मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर GHMC की जानिब से दरियाए मूसा में मच्छर कुश अद्वियात के छिड़काव के लिए ड्रोन तैनात किया गया है। दरियाए मूसा में मच्छरों की अफजाइश को रोकने और उसके किनारे वाक़ई इलाकों बिलखुसूस डिफेंस कॉलोनी, हाशिम नगर वगैरह में मच्छरों की बहुतात पर काबू पाने के लिए कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने GHMC से नुमाइंदगी की थी। मजलिस की नुमाइंदगी पर GHMC की जानिब से मच्छर कुश तेल के छिड़काव के लिए ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने की मंजूरी दे दी गई है। लंगर हाउस के कॉर्पोरेटर मोहम्मद वजूज़मा की ज़ेर निगरानी इस पहल का आगाज किया गया। आपको बता दें कि ड्रोन टेक्नोलॉजी के मौसर नफाज और बरवक्त अमल दरामद को यकीनी बनाया जा रहा है। इस इक़दाम का मकसद मच्छरों की अफजाइश को रोकना और सेहत आमा समेत हिफ्ज़ान सेहत को फ़रोग़ देना है। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने अपने अफराद ख़ानदान के साथ चौमहला पैलेस में 72वें मिस वर्ल्ड के मंदुबीन और शुरा के साथ शाही इशाइया में शिरकत की। मिस वर्ल्ड 2025 के मंदुबीन और शुरा के लिए तारीखी चौमहला पैलेस में शाही इशाइया का एहतमाम किया गया था। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने अपने अफराद ख़ानदान के साथ इशाइया में शिरकत की। अदाकार नागार्जुना ने भी इस दावत में शिरकत की। वो चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के हमरा बैठे नजर आए। आपको बता दें कि तारीखी चौमहला पैलेस में मुनक्किद ज़ियाफ़त में वज़रा, अवामी नुमाइंदों, मुख्तलिफ ममालिक के सिफारत खानों के अफसरान, शहर के मोअज़्ज़िज़ीन और आला सरकारी ओहदेदारों ने भी शिरकत की थी। हाइड्रा के कमिश्नर AV रंगनाथ ने राजाजी नगर ले आउट में गैर कानूनी तजावुज़ात और तामीरात की शिकायत मौसूल होने पर राजाजी नगर का दौरा किया। हाइड्रा के कमिश्नर AV रंगनाथ ने गैर कानूनी तजावुज़ात और तामीरात की शिकायत मिलने के बाद रंगारेड्डी ज़िले के अब्दुल्लापुर मेट मंडल के कोहेड़ा गांव में राजाजी नगर ले आउट का मुआयना किया। वाज़ेह है कि लेआउट तकरीबन 17 एकड़ पर मुश्तमिल है और उसमें 190 प्लॉट शामिल हैं। प्लॉट मालिकान ने प्रजावानी के जरिए शिकायत की थी और ये इल्ज़ाम लगाया था कि समीर रेड्डी बाल रेड्डी ने जाली दस्तावेज़ात के जरिए लेआउट के पार्क्स और सड़कों पर कब्जा किया है, जिसके जवाब में हाइड्रा के हुकाम ने कार्रवाई करते हुए सड़कों पर तामीर की गई गैर कानूनी तामीरात को मस्मार कर दिया। तजावुज़ात को बर्खास्त करने पर प्लॉट मालिकान ने राहत की सांस ली और हाइड्रा के कमिश्नर से इज़हार तशक्कुर किया। तेलंगाना हुकूमत के मुशीर मोहम्मद अली शबीर ने बीजेपी के वजीर कुमार विजय शाह के कर्नल सोफिया से मुताल्लिक़ किए गए तबसरों की शदीद मज़म्मत की और उन तबसरों को सरहदों की हिफाजत करने वाले हर अफसर की तौहीन करार दिया। बीजेपी के वजीर कुमार विजय शाह की जानिब से कर्नल सोफिया कुरैशी से मुताल्लिक़ नामुनासिब तबसरे किए गए हैं। हुकूमत तेलंगाना के मुशीर मोहम्मद अली शबीर ने चारशंबे को मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए बीजेपी के लीडर कुमार विजय शाह की जानिब से किए गए तबसरों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की और उन तबसरों को शर्मनाक और फ़िरक़ा वाराना करार देते हुए कहा कि बीजेपी रहनुमा के तबसरे हर वर्दी वाले उस अफसर की तौहीन है जो हमारी सरहदों का दिफा करते हैं। साबिक़ वज़ीर ने वाज़ेह किया कि कर्नल सोफिया कुरैशी सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि हिंदुस्तान का फ़ख्र है, जुर्रत और सालमियत की अलामत है। मोहम्मद अली शबीर ने मज़ीद कहा कि बीजेपी लीडर के तबसरे बीजेपी RSS की गहरी जड़ों से जुड़ी बद इंतज़ामी और फ़िरक़ा वाराना ज़हनियत की अक्कासी करते हैं। उन्होंने याद दिलाया कि पहले एक शहीद की बेवा को ट्रॉल किया गया, खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री के ख़ानदान को निशाना बनाया गया और अब एक बहादुर खातून अफसर की शिनाख्त और खिदमत का मजाक उड़ाया जा रहा है। उनका कहना था कि सबसे बुरी बात तो ये है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर दाखिला अमित शाह और वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह मुकम्मल खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। वो बीजेपी के वज़ीर की जानिब से किए गए तबसरों की मज़म्मत भी नहीं कर रहे हैं। मोहम्मद अली शबीर ने पूछा है कि क्या यही हमारी मुसल्लह अफ़वाज का एहतराम है। हुकूमत तेलंगाना के मुशीर ने पुरजोर मुतालबा किया है कि कुंवर विजय शाह को फौरी तौर पर बरतरफ किया जाए। उन्होंने ये पैगाम दिया है कि पूरी कौम सोफिया कर्नल कुरैशी के साथ खड़ी है। तेलंगाना की वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने नौमुंतखब RTI कमिश्नर्स की हलफ बर्दारी तकरीब में शिरकत की और हलफ लेने वाले तमाम RTI कमिश्नर्स को मुबारकबाद पेश की।
सीनियर सहाफ़ी पीवी श्रीनिवास, अयोध्या रेड्डी, वकील दिशा भोपाल और मोहसिना परवीन ने रियासती इंफॉर्मेशन कमीशन के कमिश्नर के तौर पर हलफ लिया। चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जी चंद्रशेखर रेड्डी ने हैदराबाद में मुनक्किद एक तकरीब में उन्हें ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। इस मौके पर चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी और चीफ सेक्रेटरी रामकृष्ण राव भी मौजूद थे। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने हलफ लेने वाले नए आरटीआई कमिश्नर्स को मुबारकबाद पेश की। आपको बता दें कि ओहदा संभालने की तारीख से आइंदा 3 सालों तक ये नौमुंतखब कमिश्नर्स रियासत के राइट टू इंफॉर्मेशन कमिश्नर के तौर पर खिदमत अंजाम देते रहेंगे। ये भी वाज़ेह है कि तेलंगाना में आरटीआई कमिश्नर कुछ अरसे से मखलूआ था। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की मुदाखलत के बाद कमीशन के लिए ओहदेदारों का तखर्रुर किया गया। आईएफएस अफसर जी चंद्रशेखर रेड्डी ने जुमा को ही आरटीआई के चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के तौर पर चार्ज संभाला है। कुल-हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से फ़ख्र मिल्लत मौलाना अब्दुल वाहिद ओवैसी रहमतुल्लाह अलैह की 50वीं बरसी के मौके पर उन्हें भरपूर खिराज अक़ीदत पेश किया गया। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल-हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की ज़ेर निगरानी मजलिस के हेडक्वार्टर दारुस्सलाम में फ़ख्र मिल्लत मौलाना अब्दुल वाहिद ओवैसी रहमतुल्लाह अलैह साबिक़ सदर कुल-हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की 50वीं सालाना फातिहा का इनेकाद अमल में आया। दारुस्सलाम में 10 बजे दिन से मुहाफिल ख़त्म कुरान मजीद व क़सीदा बुर्दा शरीफ मुनक़्क़िद किए गए। बाद अज़ां बाजमात नमाज ज़ोहर अदा की गई। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी एमपी व सदर मजलिस की क़यादत में मजलिसी अरकान असम्बली, अराकीन कौंसल, साबिक़ अराकीन असम्बली व अराकीन बल्दिया, इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन, सरगर्म कारकुनान और मुहिबान मजलिस पर मुश्तमिल काफ़िला हज़रत फ़ख्र मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार वाक़ अहाता दरगाह शरीफ हज़रत शाह मोहम्मद हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह क़िबला अबुल अलाई आगापुरा पहुँचा, जहाँ पर फ़ख्र मिल्लत को भरपूर खिराज अक़ीदत पेश किया गया। इस मौके पर चादर गुल, फातिहा ख़्वानी भी की गई और दुआओं का भी एहतमाम किया गया। नागर कर्नूल जिले में सड़क किनारे मौजूद दुकानात को मुनहदम कर दिया गया। छोटे कारोबारियों ने इस कार्रवाई पर शदीद एहतजाज दर्ज करवाया। ज़राए ने बताया कि नागर कर्नूल जिला हेडक्वार्टर में सड़क किनारे मौजूद दुकानात को मुनहदम कर दिया गया, जिसके बाद छोटे ताजिरीन में गम व गुस्से की लहर दौड़ गई। उनका कहना था कि एहलकार कई सालों से छोटे कारोबारियों के खिलाफ इस तरह के इक़दामात कर रहे हैं और दुकानात को मसमार किया जा रहा है। पुलिस की भारी नफरी के दरमियान झारखंड को भी मसमारी का सिलसिला जारी रहा। बताया जाता है कि कांग्रेस के एमएलए राजेश रेड्डी फिलहाल गैर मुल्की दौरे पर हैं। परेशान ताजरीन का कहना है कि एमएलए की गैर मौजूदगी में मंसूबाबंद तरीके से उनकी दुकानात को मुनहदम किया जा रहा है और उनकी रोजी रोटी को छीना जा रहा है। बालापुर पुलिस स्टेशन हदूद के बुरहान खान तालाब से एक नामालूम शख्स की नाश बरामद हुई। पुलिस लवाहिकीन की तलाश कर रही है। तफसीलात के मुताबिक बालापुर पुलिस स्टेशन हदूद में वाक़ बुरहान खान चेरू से एक नामालूम शख्स की नाश बरामद हुई। मुकामी लोगों की इतला पर पुलिस एहलकार मौके पर पहुंचे और तफसीलात हासिल की। मुतवफ़्फ़ी शख्स कौन है उसकी शिनाख्त नहीं हो पाई है। आसपास के एक गाँव में उस शख्स की शिनाख्त की कोशिश की गई है। मुकामी लोगों ने बताया कि तालाब की फेंसिंग न होने की वजह से अक्सर हादसात पेश आते हैं। बच्चे, बूढ़े और जवान अक्सर तालाब में गिरकर फौत हो रहे हैं। मछली पकड़ने के दौरान मुतादिद मरतबा इस तरह के हादसात पेश आते हैं। वकीलों ने महेशपुरम की एमएलए सबिता इंदिरा रेड्डी से इस तरह के हादसात को रोकने के लिए तालाब की फेंसिंग करवाने का मुतालबा किया है। बालापुर पुलिस ने मुतवफ़्फ़ी की शिनाख्त और उसके लवाहिकीन की तलाश का आगाज किया है। हज सीजन 2025 की तैयारियों के सिलसिले में मस्जिद हराम में गिलाफ काबा को बुलंद करने की सालाना रिवायत का बाकायदा आगाज कर दिया गया है। हज की तैयारियां जारी हैं और हज सीजन 2025 की तैयारियों के सिलसिले में मस्जिद हराम में गिलाफ काबा को बुलंद करने की सालाना रिवायत का बाकायदा आगाज कर दिया गया है और गिलाफ काबा को 3 मीटर तक बुलंद किया गया है। आपको बता दें कि जब गिलाफ काबा को ज़मीन से 3 मीटर तक बुलंद किया जाएगा तो निचले हिस्से को सफ़ेद कपड़े से ढांपा जाएगा। ये रिवायत हर साल हज के करीब शुरू की जाती है ताकि गिलाफ को मुमकिन नुकसान से बचाया जा सके।
حرمین شریفین کی جنرل پریزیڈنسی کی زیر نگرانی یہ عمل انجام دیا جاتا ہے، جس میں ماہرین اور تکنیکی عملہ روایتی انداز اور اعلیٰ احتیاط کے ساتھ حصہ لیتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ غلاف کعبہ کی بلندی کا یہ عمل نہ صرف انتظامی تیاریوں کا حصہ ہے، بلکہ یہ خانہ کعبہ کی حرمت اور اس کی دیکھ بھال کی تاریخی روایت کو بھی برقرار رکھتا ہے۔ انتظامیہ کے مطابق غلاف کعبہ 15 ذوالحج تک زمین سے 3 میٹر بلند رکھا جائے گا۔ واضح ہے کہ ماضی میں متعدد مواقعوں پر یہ دیکھا گیا ہے کہ بعض جذباتی زائرین غلاف کو تبرک سمجھ کر نہ صرف اسے بار بار چھونے کی کوشش کرتے بلکہ اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے یا دھاگے نکال کر تبرک کے طور پر اپنے ساتھ بھی لے جایا کرتے تھے، جس کے بعد سے یہ اقدامات شروع کیے گئے ہیں۔ حرمین شریفین کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بیت اللہ شریف کی حرمت اور تقدس کو برقرار رکھنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جاتے ہیں اور غلاف کعبہ کو اونچا کرنا انہی احتیاطی تدابیر کا ایک حصہ ہے۔ ٹی پی سی سی مائنورٹی اسپوک پرسن سید نظام الدین نے اپوزیشن جماعتوں BRS اور بی جے پی قائدین کو ترقیاتی کاموں کا حصہ بننے، عوام اور میڈیا کو گمراہ کرنے سے گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ٹی پی سی سی مائنورٹی ترجمان سید نظام الدین نے چہارشنبے کو گاندھی بھون میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ملکاج گیری کے BJP MP ایٹیلا راجندر پر سخت تنقید کی اور کہا کہ ان کی اصلیت عیاں ہو گئی ہے۔ انہوں نے یاد دلایا کہ BRS کے دور اقتدار میں کئی اسکیمات پر عمل درآمد نہیں کیا گیا، لیکن آج اس پر کوئی توجہ نہیں دے رہا ہے۔ سید نظام الدین نے کہا کہ اپوزیشن میں رہنے والی کانگریس نے کبھی غیر اخلاقی گفتگو نہیں کی، لیکن جب سے کانگریس برسر اقتدار آئی ہے، BJP اور BRS کے قائدین غیر اخلاقی تبصرے کر رہے ہیں۔ مائنورٹی لیڈر نے کہا کہ سیاست انتخابات سے قبل ہی کی جائے گی، دونوں جماعتوں کو فی الحال ترقیاتی کاموں کا حصہ بننا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی فلاحی اسکیمات کو میڈیا کے ذریعے عوام تک پہنچایا جا رہا ہے، لیکن BRS اور BJP قائدین میڈیا اور عوام کی توجہ ہٹانے کا کام کر رہے ہیں۔ سید نظام الدین نے BRS اور BJP قائدین کو اپنی حرکتوں سے باز آنے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ وہ ترقیاتی کاموں کا حصہ بنے اور اگر حکومت کہیں کوتاہی برتتی ہے تو میڈیا کے ذریعے حکومت کو مطلع کریں۔ سائبر کرائم پولیس نے عوام کو واٹس ایپ اور ٹیلی گرام کے ذریعے موصول ہونے والی جز وقتی ملازمتوں اور سرمایہ کاری کی پیشکشوں پر بھروسہ نہ کرنے اور احتیاط برتنے کا مشورہ دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سکندرآباد کے ایک 24 سالہ طالب علم کو ٹیلی گرام کے ذریعے ایک پیغام موصول ہوا، جس میں واٹس ایپ چینل کو فالو کرنے کے لیے 208 روپے دینے کا وعدہ کیا گیا۔ انڈی کوائن کے نمائندوں کا روپ دھار کر دھوکہ دہی کرنے والوں نے اس میں سرمایہ کاری کا لالچ دیا۔ ابتدا میں نوجوان کو 208 روپے کا منافع بھی دیا گیا۔ متعدد لین دین پر متاثرہ نے 99,772 روپے کی سرمایہ کاری کی، لیکن منافع کے نام پر اسے صرف 3,734 روپے ہی ادا کیے گئے۔ اتنا ہی نہیں، دھوکے بازوں نے یہ دکھایا کہ نوجوان کو 1,99,000 روپے کا منافع حاصل ہوا ہے، لیکن اس رقم کو حاصل کرنے کے لیے دھوکے بازوں نے رقم کا مطالبہ کیا، جس کے بعد متاثرہ نوجوان نے سائبر کرائم پولیس سے رابطہ کیا۔ سائبر کرائم پولیس نے عوام کو چوکن نہ رہنے، نامعلوم لنکس یا پروموشنز پر بھروسہ نہ کرنے، اپنی ذاتی تفصیلات اور بینک ڈیٹیلز شیئر کرنے سے گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ کسی بھی قسم کے گھوٹالوں کی اطلاع cybercrime.gov.in یا پھر 1930 پر دی جا سکتی ہے، یا پھر سائبر کرائم کے ہیلپ لائن نمبر 8712665171 پر بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ ملک پیٹ کے مجلسی رکن اسمبلی احمد بلارا نے آج CM ریلیف فنڈ کے چیکس تقسیم کیے۔ انہوں نے 58 چیکس تقسیم کیے، جن کی مالیت 28,76,000 روپے ہے۔
یہ تقسیم پنجشہ میں واقع مجلس کے دفتر میں عمل میں آئی۔ مس ورلڈ مقابلے کے سلسلے میں حسینائیں آج ورنگل ضلع کا دورہ کر رہی ہیں۔ اس دورے کا حوالہ دیتے ہوئے عہدیداروں نے سڑکوں کے کنارے لگائی گئی دکانات کو ہٹا دیا۔ قاضی پیٹ سے ورنگل تک اسٹریٹ وینڈرز کی دکانوں کو ہٹا دیا گیا۔ متاثرین نے اس پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ ان پر ذرا بھی رحم نہیں کیا گیا۔ فون ٹیپنگ معاملے کے اہم ملزم شرون راؤ کو گرفتار کر لیا گیا۔ حیدرآباد CCS پولیس نے شرون راؤ کو دھوکہ دہی کے معاملے میں گرفتار کر لیا۔ پرائیویٹ کمپنی سے کروڑ روپے کے دھوکہ دہی کے معاملے کے سلسلے میں یہ گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے۔ صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کشیدگی کم کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان امن قائم کرنے کے لیے جنگ بندی معاہدہ کروایا ہے۔ ہندوستان اور پاکستان دونوں طاقتور ممالک ہیں۔ ہم نے مشورہ دیا ہے کہ جنگ روک کر تجارت کریں۔ غیر موسمی بارش کے سلسلے میں دھان کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ کسانوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ چند دنوں کے دوران غیر موسمی بارش کی وجہ سے خریداری کے مراکز پر لائی گئی دھان بھیگ رہی ہے اور حکومت کی جانب سے اس دھان کی خریداری کے لیے مناسب انتظامات نہیں کیے گئے ہیں اور نہ ہی اس دھان کو بارش سے بچانے کے لیے انتظامات کیے گئے ہیں۔ ملک ضلع کے ایٹورا ناگرم منڈل کے مختلف مقامات پر بھی ایسے ہی مناظر دیکھنے میں آئے ہیں۔ پارٹی کی تبدیلی سے متعلق سوشل میڈیا کی خیال سارائیوں کا جواب دیتے ہوئے سابق وزیر و BRS کے رکن اسمبلی ہریش راؤ نے ان افواہوں کو یکسر مسترد کر دیا۔ ہریش راؤ نے واضح کہا کہ وہ پہلے ہی کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں اور دوبارہ کہیں گے کہ KCR ان کے لیڈر ہیں اور وہ جو کچھ ہیں انہی کی وجہ سے وہ جو کچھ کہنا چاہتے ہیں اس پر سختی سے عمل کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر پارٹی کے اندر قیادت کی تبدیلی بھی ہوتی ہے تو بھرپور حمایت کریں گے۔ عازمین حج کا دوسرا قافلہ حج ہاؤس سری نگر سے روانہ ہوا۔ جموں کشمیر کے یہ عازمین سفر مقدس کے لیے روانہ ہوئے۔ پہلا قافلہ 4 مئی کو روانہ ہوا تھا۔ ساؤتھ ایسٹ زون ٹاسک فورس ٹیم نے نقلی تعلیمی اسناد کی سربراہی کے معاملے میں 4 افراد کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے 54 سالہ محمد مجیب حسین ساکن پھول باغ، 26 سالہ محمد ناصر خان ساکن ٹوڑی چوکی، 45 سالہ محمد البشیر رحمانی ساکن گڈی ملکا پور کے علاوہ 34 سالہ ضیاء الرحمان صدیقی ساکن ٹولی چوکی کو گرفتار کر لیا۔ تلنگانہ ڈرگ کنٹرول ایڈمنسٹریشن نے پیداپلی ضلع کے گوداوری کھنی میں آیورویدک پاؤڈر کو ضبط کیا جو کہ گردے کی پتھری کے علاج کے طور پر جھوٹے دعوے کے ذریعے فروخت کیا جا رہا تھا۔ اس دعوے کی قیادت انسپکٹر شرون کمار نے کی، جنہوں نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر سری نواس کے تحت اس کارروائی کو انجام دیا۔ دعوے کے دوران پایا گیا کہ یہ پروڈکٹ گمراہ کن لیبلز کے ساتھ فروخت کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں اسٹاک کو ضبط کر لیا گیا جبکہ مزید قانونی کارروائی جاری ہے۔ مس ورلڈ مقابلے میں حصہ لینے کے لیے حیدرآباد پہنچی 109 حسیناؤں نے تاریخی چار مینار اور لاڈ بازار کا دورہ کیا۔ دورے کا آغاز لاڈ بازار کی ثقافتی سیر سے ہوا۔ کئی حسینائیں حیدرآباد کی مشہور چوڑیوں کو دیکھ کر خریداری کرتی ہوئی دیکھی گئی، جس سے ان کے سفر میں ثقافتی تبادلے کی جھرمٹ دیکھی گئی۔ چار مینار کے قریب حیدرآباد کا مشہور لاڈ بازار مس ورلڈ کی حسیناؤں کے دورے کے بعد عالمی سطح پر توجہ کا مرکز بن گیا۔ اپنے رنگین چوڑیوں اور خریداری کے ماحول کے لیے مشہور یہ بازار اب تازہ توانائی، دلکشی اور کاروباری ترقی کے ساتھ چمک رہا ہے۔ عالمی مقابلہ حسن کے موقع پر کراچی بیکری اور عثمانیہ بسکٹ کا بطور خاص ذکر ہوا۔ کانگریس کے لیڈر و رکن راجیہ سبھا رینوکا چودھری نے کہا کہ عثمانیہ بسکٹ اور کراچی بیکری ہمارے لیجنڈ ہیں اور اس کا بھی جشن منانا چاہیے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے طور پر جسٹس BR گوئی نے آج حلف لیا۔
राष्ट्रपति भवन में मुनक्किदा एक सादा तकरीब में सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। इस मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, नायब सदर जगदीप धनखड़, साबिक सदर रामनाथ कोविंद और दीगर मौजूदीन मौजूद थे। जनरल अनिल चौहान, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, जनरल उपेंद्र द्विवेदी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, एयर चीफ मार्शल AP सिंह, चीफ ऑफ द एयर स्टाफ और एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी, चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ ने सदर द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की और उन्हें ऑपरेशन सिंदूर के सिलसिले में तफसीलात से वाकिफ करवाया। सदर जमहूरिया ने मुसल्लह अफवाज की बहादुरी और लगन की सताइश की, जिसने दहशतगर्दी के खिलाफ हिंदुस्तान के रद्द-ए-अमल को शानदार कामयाबी से हमकिनार किया। Germantown Super Speciality Hospital National Award winner Dr. Mir Jawad Zar Khan, German trained senior orthopedic surgeon and director, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,